बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंग शिद्दत इख्तियार कर रही है और इस वक्त अफगान बॉर्डर्स और पाकिस्तानी जो सरहदें हैं इन पर शदीद और घुमसान की जंग जारी। स्पेन बोल्दे का इलाका है, वहाँ पर पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुँचाया है। पहले नाज़रीन सिंदूर वालों के 6 जहाज गिराए और अब तंदूर वालों के 6 टैंक जो है वो एक ही हमले में पार कर दिए, जिसके बाद अफगान जो फौज है वो लाशें छोड़ के भाग गई है। नाज़रीन 50 लाशें मैदान में पड़ी हैं, कोई उठाने के लिए नहीं आ रहा। जबकि दूसरी जानिब जंग जब से शुरू हुई है उससे ऑनवर्ड अभी तक पाकिस्तानी बॉर्डर बंद होने से अब अफगानिस्तान में नौबत जो है वो फाकों तक पहुंच गई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो जंग है वो शिद्दत इख्तियार कर रही है। अफगानिस्तान की फ़ौज बड़े ही तमतराक के साथ अपने जो रूसी दौर के जो टैंक है, अमेरिकन टैंक है, उनको पाकिस्तानी सरहद पर ख़ास तौर पर जिस पेन बोल्दिक का इलाका है उसके मुखालिफ लाकर उन्होंने अभी नाज़रीन पोजीशनें भी नहीं संभाली थी, या पाकिस्तानी टैंकों के हैदर टैंकों के जो गोले हैं उन्होंने इन्हीं टैंकों को उनके क्रू मेंबर समेत जो है वो जहन्नुम वासिल कर दिया है। नाज़रीन, अफगानिस्तान की जानिब से जो अफगानिस्तान की फ़ौज है वो इन टैंकों को बड़े ही ज़ोर शोर से और बड़ी हाइप क्रिएट करके पाकिस्तानी सरहदों पर लेके आए थे। सोशल मीडिया के ऊपर बड़ी जो है वो इनकी पोस्टें चढ़ाई गई थी अफगानिस्तान के अंदर, यहाँ तक कि भारत जो है उसकी जानिब से बड़ी इसकी पोस्टें चढ़ाई गई, लेकिन पाकिस्तान ने इनको आगे संभलने का मौका भी नहीं दिया और नाज़रीन 6 टैंक जो हैं वो उड़ा दिए गए हैं। ये 6 टैंक तबाह हुए हैं, उसके साथ ही इनकी बड़ी तादाद में कम से कम एक टैंक के अंदर 3 क्रू मेंबर यानी एक जो है वो ड्राइवर होता है, गनर होता है और एक जो है वो लोड करने वाला होता है, तो कम से कम 3 जो क्रू मेंबर्स हैं वो मौजूद होते हैं। लेकिन जो दीगर जो बड़े टैंक्स होते हैं उनके अंदर कम से कम जो है वो 6 से 7 क्रू मेंबर्स होते हैं जो कि उसके अंदर मूव कर रहे होते हैं। तो नाज़रीन, इस वक्त जो बड़ा नुकसान अफगानिस्तान को उठाना पड़ा है, ये टैंक जो हैं ये तबाह हुए हैं, साथ ही उनकी फ़ौज के 50 जो लोग हैं वो मारे गए, 50 फौजी इसके मारे गए हैं। अब जो है दोबारा से इन्होंने सफ़ेद परचम लहराना शुरू कर दिए हैं कि अभी हमें लाशें उठाने दी जाएं। पाकिस्तान बार बार जो है वो इनके टॉलरेट कर रहा है, लेकिन इस वक्त नाज़रीन मुझे ये लगता है कि पाकिस्तान ने एक हिकमत अमली के तहत ये जो अफ़गान पोस्टें हैं ये अपने कब्ज़े में रखी हुई हैं, क्योंकि 3 पोस्टों को वापस लेने के लिए अफ़गान तालिबान की जानिब से अटैक किया गया जिसमें इनको मुँह की खानी पड़ी और वहाँ पे बड़ी तादाद में ये अपने मज़ीद फ़ौजी मरवा के भाग गए। मुझे ये लगता है नाज़रीन कि जो 25 के करीब पाकिस्तान ने इनकी पोस्टें अपने कब्ज़े में कर रखी हैं, इनको पाकिस्तान कुछ अर्सा अपने कब्ज़े में रखेगा। मुमकिन तौर पर ये लंबे टाइम के लिए या फिर मुस्तकिल तौर पर पाकिस्तान अपने पास रखे, लेकिन अभी एक इनके पास जवाब मौजूद है क्योंकि अफ़गानिस्तान के अंदर लोग जो हैं वो इन्हें चूँकि ये आम जगहों पे मौजूद होते हैं तो इस वक्त इनको ललकार रहे हैं और कह रहे हैं जी कि जाएं और जाके अपनी पोस्टें तो वापस लें। तो ये जब हमला करने आते हैं तो पाकिस्तान के पास इनके जो दहशतगर्दों के हाइड आउट्स हैं उनके ऊपर एयर स्ट्राइक करने का एक मौका मिल जाता है, एक जवाब मिल जाता है जो पाकिस्तान कर रहा है। तो बड़ी तादाद में ये दहशतगर्द नाज़रीन मारे जा रहे हैं और इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी इनके आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, चूँकि इस वक्त भारत जो है वो इनकी पुष्पनाही कर रहा है और इनको कह रहे हैं जी कि हम तुम्हें हर किस्म की मदद देंगे, हम तुम्हें हथियार गोला बारूद देंगे। इस वक्त अमीर मुत्तकी खान जो है वो भारत के दौरे पर था और भारत के दौरे पर उसने बहुत अहम तरीन मुआहदे भी किए और ये भी खबरें आ रही हैं कि इनकी जो एयर डिफेंस यूनिट है उसके अफसरान भी अफगानिस्तान में पहुँचे हैं और उनका मकसद क्या है कि वो अफगानिस्तान का जो एयर डिफेंस है उसको मजबूत करें, जैसे कि रडार जो है वो इंस्टॉल किए जाएं या फिर वहाँ पे बाकायदा तौर पे जो एंटी एयरक्राफ्ट जो मिसाइल्स हैं, रॉकेट्स हैं वो वहाँ पे डिप्लॉय किए जाएं।
تو اس کے علاوہ جو ان کی میزائل یونٹ ہے اس کو مزید نئے میزائل دینے کے حوالے سے ان کے کانٹریکٹس ہوئے ہیں۔ تو یعنی اس وقت بھارت باقاعدہ طور پہ یہاں قدم جمانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پاکستان ان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا رہا ہے۔ اس وقت جو پاکستان نے چونکہ ان کی لیڈرشپ کو نشانہ نہیں بنایا ابھی تک، طالبان کی لیڈرشپ یعنی جو ٹی ٹی پی پاکستان کی جو دہشت گرد ریکوائرڈ ہے ان کو تو پاکستان نشانہ بنا رہا ہے، لیکن جو افغانستان کی حکومت کی لیڈرشپ ہے اس کو پاکستان نشانہ جان بوجھ کے نہیں بنا رہا، کیونکہ ہمارا ان کے ساتھ معاملہ نہیں ہے، اور ابھی ہم صرف اور صرف دہشت گردی کی جانب جو ہے وہ فوکس کیے ہوئے ہیں کہ ہم ان دہشت گردوں کو ختم کریں۔ اگر یہ نمک حرام باز نہیں آئے تو ڈیفینیٹلی پاکستان کی جانب سے تو نشانہ بنایا جائے گا۔ اور دوسری جانب ناظرین، اس وقت جو کل تک کہہ رہے تھے کہ بھارت کے ساتھ ہمارے بڑے دیرینہ تعلقات ہیں، ان کے ہمارے بڑے جناب گہری جڑیں ہیں ہماری وہاں پہ، تو اچھی بات ہے۔ پاکستان نے تو ابھی بڑے واضح الفاظ میں جتنے بھی افغان مہاجرین کیمپس ہیں ان کو ختم کر دیا ہے، افغانی آبادیوں کو بالکل انہوں نے کہہ دی کہ خالی کر دیں، اور اس وقت خالی کر کے انہیں وفاقی حکومت کے حوالے کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ بڑی تعداد اس وقت افغانیوں کی اپنا اسباب جو ہے وہ لے کے افغان سرحد کے اوپر موجود ہیں، لیکن ناظرین افغان طالبان نے جو باب دوستی کے اوپر اٹیک کیا ہے وہ ایک واضح پیغام ہے کہ وہ ٹریڈ بھی نہیں چاہتے، وہ لوگوں کی آمد و رفت بھی نہیں چاہتے، تو پھر پاکستان ان کو کک بیک کرے گا، پھر اور کیا کرنا ہے۔ اب ناظرین پاکستان نے جو ان کے بارڈرز بند کیے ہیں، جو ان کے جو ٹریڈ روٹ ہے، ویسے آپ دیکھیں افغانستان بڑا لینڈ لاکڈ ہے اور وسطی ایشیائی ریاستوں کے ساتھ یہ لنکڈ ہے، لیکن ان کے ساتھ بھی ان کے تعلقات خراب ہیں۔ ذبیح اللہ مجاہد نے کہا جی کہ اگر افغانستان میں دہشت گرد ہوتے تو پھر یہ ممالک بھی متاثر ہوتے، تو افغانستان سے ہی جو ایران کے اوپر بھی اٹیک ہوتا رہا ہے اور وہاں پہ ایرانی فوجی بھی اس میں مارے گئے اور انہوں نے بھی ان کے فوجیوں کو مارا۔ اسی طرح سے تاجکستان کے ساتھ، ترکمانستان کے ساتھ، یہ تمام کے تمام آس پاس کے ممالک اس سے تنگ ہیں، دہشت گردی کو یہ ایکسپورٹ کرتے ہیں ان ممالک کے اندر۔ تو اب انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ جو ہم نے بدماش پال کے رکھے ہوئے ہیں یہاں پہ، یہ ہمیں جو ہے وہ آس پاس کے ممالک سے بھتا لینے میں مدد کریں گے، اور جہاں پہ ہم چاہیں گے وہاں پہ دباؤ ڈال کے تو ہم جو ہے وہ دہشت گرد وہاں گھسا دیں گے۔ دنیا کا کوئی بھی ملک ہے اس سے ہم جو ہے یہ دہشت گرد کرائے پہ دیں گے، جا کے جو ہے یہ کاروائیاں کریں۔ ابھی آپ کو میں نے بتایا تھا کہ یہ جو عرب امارات ہے اس نے پاکستانی سرحدوں سے یہ جو طالبان ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کو یہاں سے دور لے جانے کے لیے تقریباً 40 ملین جو ہے وہ ان کو دیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے آبادیاں غزنی کے اندر بنائیں، گھر بنائے اچھے سے، اور کہا کہ ٹی ٹی پی کے وہ دہشت گرد اس میں اپنی فیملیز کو رکھ سکتے ہیں جس کی فیملی کا کم از کم ایک فرد پاکستان کے اوپر حملے کرنے میں حصہ لے گا۔ تو اب جب پاکستان نے یہ چیزیں ڈسکلوز کی ہیں تو عرب امارات نے بھی ان سے ہاتھ کھینچ لیے کہ تمہیں پیسہ جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کے لیے دیا گیا تھا، تم نے اسے دہشت گردی کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا۔ تو ناظرین افغانی جو ہے یہ باز نہیں آ سکتے ہیں۔ اب پاکستان نے جو ان کے ٹرانزٹ روٹ بند کیے ہیں تو افغانستان کے اندر ناظرین اس وقت اشیاء خورد و نوش کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمان پہ پہنچ گئی ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت جو کھانے پینے کی چیزیں اس میں کمی بھی آ رہی ہے کیونکہ راستے بند ہیں، اور دوسرا ان کی جو قیمتیں ہیں وہ آسمان پہ پہنچی، جس سے یوں لگ رہا ہے کہ یہ جنگ اگر مزید کچھ عرصہ جاری رہے گی اور یہ ٹرانزٹ روٹس جو ہیں وہ سارے ان کے بند رہیں گے تو پھر آپ دیکھیے گا کہ ابھی سے فاقوں کی نوبت وہاں پہ آنا شروع ہو گئی ہے۔ جو اشیاء خورد و نوش ہے وہاں پہ اب دکانوں پہ شارٹ ہونا شروع ہو چکی ہے، تو اس وقت وہاں پہ یہ صورتحال چل رہی ہے۔ لیکن نمک حراموں کو عقل نہیں آ رہی کہ پاکستان نے جب اٹیکس کیے ہیں دہشت گردوں کے کیمپوں کے اوپر اور انہوں نے ان کو وی وی آئی پی قسم کے پروٹوکول مرنے والے دہشت گردوں کو دیا، تو پھر یہ ڈیفینیٹلی پاکستان کو چڑھانے والی بات ہے، پاکستان کو یہ پیغام دینے والی بات ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کرتے رہیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ ان کو سپورٹ کریں گے تو کرتے رہیں، اب ہم آپ کو بھی اسی طرح سے ٹریٹ کریں گے اگر آپ باز نہیں آئے تو۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔